बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूँ अब्दुल मजीद साजिद। आज हमारा मौजू ये है कि खान साहब एक मुदब्बिर सियासतदान हैं या वो अभी तक किसी सियासी इर्तिकाई मराहिल से गुज़र रहे हैं। इस पर हम बात करेंगे और हमने देखना ये है कि खान साहब का यू टर्न से लेकर नो यू टर्न तक का जो सफ़र है वो उनको क्या साबित करता है। सबसे पहले इक़्तिदार में आने से चंद रोज़ पहले उन्होंने ये कहा कि मैं IMF नहीं जाऊंगा। उन्होंने ये कहा कि IMF जाना मेरी खुदकुशी करने के मुतरादिफ है। फिर उन्होंने उस पर कुछ वक्त इंतज़ार भी किया, लेकिन 8-9 महीने के बाद बिल आखिर उनको IMF की तरफ रुजू करना ही पड़ा। उन्होंने यू टर्न लिया। इसी तरह एक अहम मौके पर पीपल्स पार्टी के साथ जब सेनेट के इलेक्शन उन्होंने मिलकर लड़ा तो वो भी उनका बहुत बड़ा यू टर्न था। जिनके बारे में वो पहले ही ये कहते थे कि ये चोर हैं, जरदारी साहब को कहते थे ये मिस्टर 10% हैं, और बाकी आप जानते हैं, समझते हैं। इसी तरह इक़्तिदार में आने से पहले, इक़्तिदार के दौरान वो प्रो बाजवा और प्रो एस्टैब्लिशमेंट रहे, लेकिन इक़्तिदार छिन जाने के चंद दिन पहले तक और फिर इक़्तिदार के बाद वो एंटाई एस्टैब्लिशमेंट और एंटाई बाजवा सामने आए। अब ये उनके यू टर्न के बड़े अहम और मेजर किस्म के यू टर्न्स थे। लेकिन इक़्तिदार के बाद और इक़्तिदार के आखिरी दिनों में भी सस्ते तेल का उन्होंने अपनी आवाम से वादा किया था। उन्होंने कहा था कि तकरीबन 30% सस्ता तेल जो है वो मैं अपनी कौम को जो है वो दस्तयाब करूँगा। उन्होंने फिर रूस का दौरा किया, बहुत सारी मुखालफतें ली, बड़ी ताकतों की मुखालफतों के बावजूद वो जो है वो वहाँ गए और उन्होंने जो है वो जो वादा किया था उस पर वो कायम रहे। उसके जो भी खमियाजे उनको भुगतने पड़े, उसके नतायज उनके इक़्तिदार के छिन जाने की भी एक वजह है और इसका वो बारहा जिक्र भी करते हैं। लेकिन उन्होंने यू टर्न नहीं लिया, वो डटे रहे, वो अड़ गए थे और अपना इक़्तिदार उन्होंने कुर्बान कर दिया, लेकिन अपने मौक़िफ़ पर कायम रहे और आप कह लें कि नो यू टर्न उन्होंने का मुज़ाहरा किया। पर इक़्तिदार के छिन जाने के बाद 25 मई 2022 को उन्होंने धरने का ऐलान किया। ये वो मौका था, आपको याद होगा कि जब वो प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे तो उनके साथ बैठे शाह महमूद कुरैशी साहब ने कॉल सुन के प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान ये कहा कि वो ये कह रहे हैं, वो से मुराद आप समझते हैं कि वो ये कह रहे हैं कि हम खान साहब को ट्रैप करेंगे। और खान साहब दौरान प्रेस कॉन्फ्रेंस वो पूरी दुनिया ने देखा। उन्होंने कहा कि उन्हें करने दें, उन्हें कहें जो करना है कर लें। और फिर वो 25 मई को जो है ना उन्होंने अगले दिन ही कि जो है वो धरने की कॉल दे दी और वो डटे रहे। उस धरने में खान साहब को काफ़ी लूज़ करना पड़ा। उनके जो जुलूस थे वो रोके गए, मुतशद्दिद कार्रवाइयाँ हुई, लेकिन खान साहब जो है उन्होंने इस्लामाबाद पहुंचने का जो वादा किया हुआ था उस पर वो मुसलसल ये कहते थे कि मैंने ऐलान किया, मैंने वादा किया है, मैंने इस्लामाबाद पहुंचना है, और वो पहुंचे। बहुत सारी वजूहात की वजह से उन्होंने वो धरने को वहाँ जाके फिर ख़त्म कर दिया और ये कहा कि मैं दोबारा कॉल दूंगा। और फिर खान साहब ने धरने की दोबारा कॉल दी और अक्टूबर के आखिर में 2022 अक्टूबर के आखिर में उन्होंने धरना शुरू कर दिया। इस धरने के बाद लॉन्ग मार्च शुरू कर दिया, लॉन्ग मार्च की कॉल दी थी। इस लॉन्ग मार्च की भी उनको बहुत सारे लोग समझाने वाले थे,
ان کی پارٹی کے اندر کے لوگ بھی تھے اور باہر سے بھی، اور مختلف حلقے، مختلف اداروں کی طرف سے بھی ان کو یہی مشورہ دیا جاتا رہا کہ خان صاحب لانگ مارچ نہ کریں۔ خان صاحب خود بھی کہتے تھے کہ مجھے تھریٹ ہے، مجھے لائف تھریٹ ہے، اور مارنے کی دھمکیاں ہیں کہ لانگ مارچ اگر کیا تو یہ کچھ ہو سکتا ہے، اور مجھے رپورٹس ہیں۔ لیکن خان صاحب نے لانگ مارچ کیا، وہ آپ کو پتہ ہے وزیر آباد تک پھر وہ لانگ مارچ گیا، اور اس کے بعد وہاں پر فائرنگ ہوئی جس میں خان صاحب بھی زخمی ہوئے، اور زخمی ہونے کے باوجود بھی خان صاحب نے کہا کہ جی دھرنا جاری رکھیں۔ 1-2 دن دھرنا جاری بھی رہا، لیکن بعد ازاں پھر انہوں نے یہ کہہ کر دھرنا مؤخر کر دیا کہ خان صاحب جیسے ہی روبہ صحت ہوتے ہیں تو پھر جو ہے لانگ مارچ کیا جائے گا۔ اسی طرح انہوں نے ایک اور قوم سے وعدہ کیا کہ جو پنجاب اسمبلی ہے اور کے پی اسمبلی ہے وہ توڑ دی جائے گی، اور ہم یہ توڑیں گے تو الیکشن جو ہیں وہ قومی الیکشن وقت سے پہلے ہوں گے، اور اس دوران بھی ان کو بہت ساری مزاحمت کا سامنا تھا، حتیٰ کہ جو اس وقت وزیر اعلیٰ تھے پرویز الہی، جو اس وقت ان کی پارٹی کے صدر ہیں، انہوں نے بھی مشورہ دیا، اور بھی لوگ جو ان کی پارٹی کے لوگ ہیں وہ آف دی ریکارڈ محفلز میں یہ کہتے ہیں کہ یہ ہم نے اس پہ ریزسٹنس کی تھی، لیکن خان صاحب نے جو ہے نا وہ اسمبلیاں دونوں توڑی اور وہ ڈٹے رہے۔ وہ جو ہے انہوں نے جو فیصلہ لیا وہ انہوں نے جو یو ٹرن کے حوالے سے مشہور تھے، مگر انہوں نے جو ہے نا یو ٹرن نہیں لیے۔ یہ اسی طرح انہوں نے یہ کہا کہ حالات جو بھی ہو جائیں میں ملک نہیں چھوڑوں گا، اور آج تک یہ بات بھی ٹھیک ہے خان صاحب کی کہ انہوں نے یہ ملک نہیں چھوڑا۔ سمجھا یہ جاتا ہے، ویسے 1-2 دن سے یہ افواہ چل رہی ہے یا چلائی گئی ہے کہ خان صاحب شاید باہر چلے جائیں، چونکہ یہ ماضی کی اس طرح کی اگزامپلز ہیں کچھ سیاسی پارٹیز کے رہنماؤں کی، سابق وزرائے اعظم کی، تو اس وجہ سے سمجھا یہ جا رہا ہے، لیکن آج کے دن تک بہرحال وہ کھڑے ہیں اور وہ ڈٹے ہوئے ہیں۔ ناظرین، جس طرح ہم نے شروع میں کہا کہ کیا ان تمام جو ان کے مراحل تھے، یو ٹرن سے نو یو ٹرن تک، خان صاحب کو یہ ایک مدبر سیاستدان ثابت کرتے ہیں، یا وہ کسی سیاسی ارتقائی عمل سے گزر رہے ہیں؟ ان کا یو ٹرن سے لے کر نو یو ٹرن کا جو سفر ہے وہ کیا یہ بتاتا ہے کہ ملک حالات کے مطابق فیصلے لے لینے چاہیے، یو ٹرن لے لینے چاہیے، یا جو ہے وہ انہوں نے جو ہے وہ ابھی تک یہ ظاہر کیا ہے کہ وہ کسی سیاسی ارتقائی عوامل سے گزر رہے ہیں؟ یہ فیصلہ ہم آپ پر چھوڑتے ہیں۔